बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अनवर सोलंकी और आप देख रहे हैं उर्दू यूनिट चैनल। नाजरीन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मुताबिक करोड़ों साल पहले फलने फूलने वाली जिंदगी कुरे अर्ज पर अब नापेद हो चुकी है, यानी ख़त्म हो चुकी है। लेकिन ये दिजाली मंसूबा फिर से तैयार किया जा रहा है। आज का तरक्की याफ्ता इंसान खुदाई मंसूबों को अपने हाथ में लेने की हिमाकत में मसरूफ़ अमल हो चुका है और एक ऐसा ही खुफिया मंसूबा मंजरे आम पर आ चुका है जिसमें डायनासोर की नस्ल को दोबारा ज़मीन पर जिंदा करने की कोशिश की जा रही है। क्या ये मंसूबा कामयाब हो जाएगा? क्या साइंसदान इस काबिल हैं कि इस दिजाली मंसूबे को पूरी तरह कामयाब कर सकें? ये एक सवालिया निशान है। इस वीडियो में इसी के बारे में बताया जाएगा। आप नाजरीन से गुजारिश है कि वीडियो शुरू होने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक वाले बटन को प्रेस करके एक लाइक लाजमी करें ताकि आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो पेश कर सकें। नाजरीन, एक माहिर हैवानात जिसका नाम जैक हॉर्नर है, इसका कहना है कि करोड़ों साल पहले नापेद हो चुके डायनासोर की नस्ल को दोबारा जिंदा किया जा सकता है और चंद सालों की मेहनत के बाद आज का इंसान इन डायनासोर को अपनी आंखों से जिंदा देख सकते हैं। ये अजीब व गरीब फ़लसफ़ा समझने से तो बालातर है, लेकिन हमें इसे समझने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। दोस्तों, सोशल मीडिया के ज़रिए ऐसी खबरें गर्दिश करती रहती हैं कि डायनासोर को दोबारा ज़िंदा करने के लिए सारी दुनिया के साइंसदान अरसे दराज से इस मंसूबे को सरअंजाम देने के लिए मसरूफ़ अमल हैं। नाज़रीन, साल 1980 में एक अमेरिकी साइंसदान ने एक खुफिया तहकीक का आगाज़ किया जिसे डीएनए रिसर्च ट्रिप का नाम दिया गया। इस तहकीक के मुताबिक एक कदीमी चट्टान से मिलने वाले मच्छर में डायनासोर के डीएनए का कुछ हिस्सा मौजूद था, क्योंकि इस मच्छर ने किसी ज़माने में इस डायनासोर को काटा था। नाज़रीन, आपने जुरासिक पार्क फिल्म तो लाजमी देखी होगी। इस फिल्म की कहानी भी इसी डायनासोर के डीएनए पर मबनी है। चुनाचे साल 2000 के होने वाले मॉडर्न रिसर्च ने इस डीएनए प्रोजेक्ट को झुठला दिया और इस मंसूबे को महज एक मनगढ़ंत कहानी कहकर इसको टाल दिया। ये कैसे हो सकता है कि करोड़ों साल पहले नापेद हो चुके जानवर का डीएनए किसी मच्छर, मकड़ी या चींटी में मौजूद हो? दोस्तों, इस मकरूजे को लेकर बहुत सारे साइंसदान काफ़ी संजीदा भी थे और इस वजह से उन्होंने इस मंसूबे पर काम जारी रखा और डायनासोर के डीएनए की तलाश जारी रखी और आखिर एक माहिर हैवानात जिसका नाम मेरी शोइस था, इसको किसी हद तक कामयाबी भी हासिल हुई। इसका दावा था कि इसने मुख्तलिफ जानदारों पर रिसर्च करके डायनासोर के जिस्म में पाए जाने वाले खूनी खलिए और रगें दरियाफ्त कर ली हैं। उसके बाद कुछ साइंसदानों ने मेरी की रिसर्च की तहकीक भी की और तस्दीक भी की कि मेरी का दावा सच्चाई पर मबनी है। लेकिन एक बात ये सामने आई कि ये खोज डायनासोर को वापस जिंदगी देने में नाकाफी है। दोस्तों, मैनचेस्टर की एक लेबोरेटरी से रिसर्च के दौरान ये भी पता लगाया गया कि मिलने वाली खूनी रगें और प्रोटीन शतरमुर्ग के खलियात से काफ़ी मुशाबत रखते हैं, लेकिन इनकी मदद से भी डायनासोर की डीएनए की क्लोनिंग नहीं की जा सकती। इस वजह से इस मंसूबे के इंचार्ज को ये बयान देना पड़ा कि करोड़ों साल नापेद होने वाले जानवर का डीएनए तलाश करना नामुमकिन है। नाजरीन, दूसरी जानिब एक साइंसदान जैक हॉर्नर ने अपनी तहकीक जारी रखी और इसने अपनी रिसर्च की बिना पर एक खाका तैयार किया जिसको चिकनोसोस कहा गया।
اس کے مطابق ڈائناسور کی باقیات سے ملنے والے ڈی این اے کے خلیات کو مرغی کے ایمبریو میں داخل کر کے فعال کیا جا سکتا ہے، اور جیک کے مطابق مرغی کو ڈائناسور میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ پرندے اور مگرمچھ کے ساتھ ساتھ ڈائناسور کو ٹیری بورڈ کی کیٹیگری میں رکھا جاتا ہے۔ اگر اس مفروضے کو مان بھی لیا جائے تو 3 طرح کی تبدیلیاں کرنے کے بعد چکنوسوس تیار کیا جا سکتا ہے، یعنی مرغی کی حیت کو تبدیل کر کے لمبی دم اگائی جائے اور چونچ کی جگہ چوڑے منہ کو تخلیق کیا جائے، اور تیسرے مرحلے میں مرغی کے اگلے پروں کو ڈائناسور کے اگلے پنجوں میں تبدیل کیا جائے۔ اگر یہ 3 عمل ایک ساتھ کیے جائیں تو چکنوسوس تیار ہو جائے گا۔ یہ نظریہ جیک نے چند سال پہلے ہی پیش کیا تھا۔ اس وقت کے ماہر سائنسدانوں نے بھی یہ ایک تصوراتی فلم کی کہانی قرار دیا اور کہا کہ ایسا ممکن ہی نہیں ہو سکتا، لیکن سال 2015 میں 2 سائنسدانوں نے چونچ کے بجائے ریپٹائلز کے مانند چہرہ رکھنے والے چوزے کو ایمبریو میں تبدیل کر لیا۔ اس عمل میں سائنسدانوں نے مرغی کو ایمبریو میں ایک خاص قسم کا کیمیکل متعارف کروایا، جس نے چونچ بنانے والے خلیات کو ناکارہ بنا دیا، اور اس طرح ڈی این اے کا پہلا مرحلہ تیار کر لیا گیا۔ اس پروجیکٹ کے پہلے حصے میں سال 2006 میں کام کیا گیا، جس میں سائنسدانوں نے تجربہ کر کے معلوم کیا کہ ڈی این اے میں موجود کون سے جینز دانت اگاتے ہیں، کیونکہ ڈائناسور کے منہ میں دانت ہوتے تھے، اس لیے چکنوسوس کے اندر دانت اگانے والے جینز کو تلاش کرنا لازمی تھا۔ تاہم اس کے لیے کئی سال پہلے تحقیق مکمل کر لی گئی تھی۔ ریپٹائلز کی طرح منہ رکھنے والے چوزہ تیار کر لیا۔ اس کے علاوہ ایک اور کامیابی بھی سائنسدانوں کو ملی، وہ یہ کہ اس چوزے کے منہ میں دانت بھی اگا لیے گئے، لیکن ابھی تک ایسے دانت نہیں اگائے گئے جو کہ حقیقی ڈائناسور کے ہوتے ہیں۔ ناظرین، جیک ہارنر کا کہنا ہے ابھی ٹرانس جیٹ پرندے تیار ہوں گے اور آہستہ آہستہ اس عمل میں مزید کامیابی حاصل کی جائیں گی۔ سال 2016 میں سائنسدانوں نے ڈائناسور سے مشابہت رکھنے والے چوزے کو تیار کر لیا، جس میں پروں کے بجائے انگلیوں والے بازو موجود تھے، اور یہ چوزہ مرغی کے جینز میں معمولی تبدیلی کر کے پیدا کیا گیا۔ ماہرین حیوانات نے یہ معلوم کیا کہ پینگوئن کے علاوہ باقی پرندوں میں فیبولا کی لمبائی ایک سی نہیں ہوتی، یعنی جو پروٹین پنڈلیوں کی ہڈی پیدا کرتا ہے، جینز میں اس کی لمبائی اور مقدار ہر پرندے کی مختلف ہوتی ہے سوائے پینگوئن کے۔ یونیورسٹی آف چلی کے ماہر ڈاکٹر نے پرندوں میں فیبولا کو روکنے کے لیے کئی تجربات کیے، جس میں ان کو کامیابی بھی ملی۔ یہ کامیاب تجربہ مرغ کو چکنوسوس بدلنے میں ایک اہم پیش رفت تھی، کیونکہ اس کامیاب تجربے کے بعد میڈیکل سائنس 3 تبدیلیوں میں سے 2 تبدیلیوں کو حاصل کر چکی ہے، تاہم لمبی دم کا معاملہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا۔ سائنسدانوں کے مطابق پرندوں میں ریڑھ کی ہڈی ٹیل بون پروں کے نیچے چھپی ہوئی ہوتی ہے، جو کہ اڑتے وقت ہی ٹیل بون پردوں کی ڈائریکشن بدلنے میں مدد دیتی ہے، اور اسی ٹیل بون کی مدد سے پرندے ہوا میں اپنا بیلنس قائم رکھ سکتے ہیں۔ لیکن جب چوزہ ایمبریو میں نشو نما پا رہا ہوتا ہے تو اس کی دم کافی لمبی ہوتی ہے، اور پھر چند ہفتوں کے بعد یہ دم چھوٹی ہو جاتی ہے، اور سائنسدان اس بات کی کھوج لگا رہے ہیں کہ کن جینز کی وجہ سے یہ دم پیدا ہوتی ہے، اور اگر ان جینز میں تبدیلی کر دی جائے تو دم چھوٹی ہونے کے بجائے بڑی ہو سکتی ہے، لیکن یہ ایک نظریائی ہے۔ تیسرے مرحلے پر ابھی تک کام جاری ہے، اور سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ آنے والے 10 سالوں میں اس کا حل بھی تلاش کر لیں گے، اور چکنوسوس کو پیدا کر لیا جائے گا جو کہ ڈائناسور کی نسل ہوگی۔
नाज़रीन, अगर देखा जाए तो ये मंसूबा कुदरत के कानून को छेड़छाड़ करने के मुताबिक है और साइंस के ये दिजाली मंसूबे कोई न कोई मुसीबत ज़रूर लाते हैं, जिसकी वजह से इंसानों को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक करके साथ में घंटी वाले निशान को भी प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंच सके।